अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में, वो पहले 10 सहाबा में आते हैं, पहले 10 सहाबा। आपने कहा अबू बकर जन्नती, उमर जन्नती, उस्मान जन्नती, अली जन्नती, तलहा जन्नती, ज़ुबैर जन्नती, साद जन्नती, अब्दुर्रहमान जन्नती, अबू बैदा जन्नती, सईद इब्न ज़ैद जन्नती। उसमें एक अब्दुर्रहमान है। जब इनका इंतकाल हुआ तो इन्होंने 3 अरब 10 करोड़ 20 लाख दीनार छोड़े तरका। हमें तो बड़ा बेवकूफ बनाया गया, कागज को करेंसी बना के दे दी। कागज, करेंसी तो सोना होता है जी, करेंसी तो सोने और चांदी को कहते हैं, कागज के टुकड़े को तो करेंसी नहीं कहते। और अब करेंसी भी लेकर वो कार्ड पकड़ा दिए, जेब भी खाली, अब करेंसी भी, कागज भी कोई नहीं, खाली कार्ड। वो उसको क्या कहते हैं कार्ड को? क्रेडिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड। वो सारी दुनिया को बेवकूफ बनाया हुआ है। या तो कागज पकड़ाए हुए हैं या कार्ड, कागज भी अब वापस ले लिया, अब कार्ड पकड़ा दिया। और अब्दुर्रहमान बिन औफ ने जो पैसे छोड़े वो कागज नहीं थे। कागज की क्या हैसियत, पाकिस्तान में रोज छप रहे हैं, कागज की क्या हैसियत। 3 अरब 10 करोड़ 20 लाख दीनार सोने के, और एक सिक्का दीनार उस वक्त 4.5 माशे का होता था। अब उसको मल्टीप्लाई करो और पूरा पनामा खरीद लें उस पैसों से। और वो टॉप लिस्ट के 10 10 सहाबा में से एक। वो फरमाते थे मेरी तिजारत का ये उसूल रहा कि मैंने कभी उधार नहीं खरीदा, न कभी उधार बेचा, न कभी उधार खरीदा। जो खरीदे भी उधार और बेचे भी उधार, उसे नींद कहां आएगी? देने वाले देते नहीं, लेने वाले सर पे खड़े होते। उन्हें ना बीवी अच्छी लगती ना बच्चे अच्छे लगते, वो घर में बैठ के भी घर में नहीं होते। तो आपने फरमाया ना मैंने कभी उधार खरीदा, न कभी उधार बेचा, नकद खरीदा नकद बेचा। दूसरा मेरा उसूल ये रहा कि मैंने कभी स्टॉक नहीं किया, जब मुझे प्रॉफिट मिला मैंने फौरन बेच दिया। इंतजार नहीं किया 1 हफ्ते बाद बेचूंगा, रेट बढ़ जाएगा। जिस दिन मुझे प्रॉफिट मिला, 1 पैसा भी मिला तो मैंने फौरन बेच दिया। तीसरा उसूल ये था कि मेरे सौदे में कोई कमी या ऐब होता तो मैं उसे छुपाता नहीं था, जाहिर करता था इसमें ये कमी है, भाई लेना तो ले लो, नहीं लेना तो छोड़ दो। तो हमारी तो तिजारत भी जन्नत का रास्ता है। मदीने के लोग जिम्मेदारा करते थे, मक्का के लोग तिजारत करते थे। उनकी ज़राअत और तिजारत दीन के फैलने का जरिया बन गई। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु का माल अल्लाह के दीन के काम आया। उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का माल अल्लाह के दीन के काम आया। जंग तबूक में 10,000 आदमियों का सामान हजरत उस्मान अकेले ने दिया। 30,000 का लश्कर था तो 1/3 10,000 का सारा सामान उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने घर से दिया। और वो पैसे दीनार ला के पेश किए ना, तो अल्लाह के नबी वो दीनार लेकर यूं कर रहे थे, ऐसे ऐसे वो कर रहे थे, मा अला उस्मान अल्लाह यामल बअदा उस्मान, आज के बाद तो कुछ ना कर, जन्नत वाजिब हो गई तेरे लिए। तो भाइयों, हमारा दीन सिर्फ हमें इबादत नहीं बताता, बाजार की जिंदगी बताता है कि मुसलमान बाजार में कैसे होता है। किसी के यहाँ मुलाजिम है तो उसकी नौकरी कैसी होती है, उसकी दयानत कैसी होती है, उसका बोल कैसा होता है। वो पैसे पे कुर्बान नहीं होता, वो पैसे को ईमान पे कुर्बान करता है। तो आपकी तिजारत भी दीन के फैलने का जरिया बनेगी। कहा या रसूल अल्लाह, मुसलमान झूठ बोल सकता है? झूठ नहीं बोल सकता। आपने फरमाया
میں اپنے امت میں ہر عیب کی توقع رکھتا ہوں کہ میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے لیکن دو کام نہیں کر سکے گا اگر وہ میرا امتی ہے، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ اور یہ دونوں کام ہمارے پورے عروج پر ہیں۔ تو مسلمان دھوکہ نہیں دیتا کسی کو، مسلمان جھوٹ نہیں بولتا۔ تو اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا جو نماز نہیں پڑھتا وہ وہ مجھ سے نہیں ہے، میری امت میں سے نہیں، جو روزہ نہیں رکھتا میری امت میں سے نہیں ہے، زکوٰۃ نہیں دیتا میری امت میں سے، یہ نہیں کہا۔ آپ نے کہا من غش فلیس منا، جس نے کسی کو دھوکہ دیا وہ میری امت میں سے نہیں، میری امت سے خارج۔ تو آپ کی تجارت پاناما میں ایسی تجارتوں کو وہ اسلام کا بولتا ثبوت بن جائے۔ آپ کی جاب ہے تو ایسی ہو کہ اسلام کی پورا انڈونیشیا جو مسلمان ہوا ہے، مسلمان تاجروں کی تجارت سے مسلمان، ملائیشیا، انڈونیشیا، فلپائن، ان علاقوں میں جتنا اسلام پھیلا ہے یہ تاجروں کی محنت سے پھیلا۔ کہاں کے تاجر؟ یمن کے عرب تاجر، ان کے عالی اخلاق، ان کا سچا بول، ان کا صحیح ترازو، اس نے لوگوں کے قلوب کو پھیر دیا کہ یہ پیسے کے غلام نہیں ہیں۔ تو ہماری تجارت اس لیے نہیں کہ ہم پیسہ بنائیں، ہماری تجارت اس لیے کہ ہم تجارت میں اللہ کے احکام زندہ کریں، جس میں سب سے بڑا حکم سچ بولنا ہے اور دھوکے سے بچنا ہے، اور غلط کاروبار سے، غلط کام سے بچنا ہے۔ صرف ہم پیسہ نہیں کماتے، ہم اللہ کا امر دیکھتے ہیں کہ اگر میرے اللہ کے حکم کے مطابق ہے تو ٹھیک، اگر اس کے مطابق ہم چھوڑ دیں۔ تو بھائیو اپنی پہچان کرواؤ سچائی کے ساتھ، دیانت کے ساتھ، دھوکے سے بچتے ہوئے۔ ایک تاجر مجھے بڑے فخر سے بتا رہا، فیصل آباد کی بات، کہ جی میں صبح صبح قرآن پڑھ رہا تھا، دکان پہ بیٹھا ہوں، کپڑے کا تاجر۔ تو ایک گاہک آ گیا، کہا جی آپ قرآن پڑھ رہے ہو، بھلے آدمی لگتے ہو، تو میں نے بیٹی کے جہیز کے لیے کپڑا خریدنا ہے، تو میں نے کہا آپ سے خرید لیتا ہوں۔ تو وہ پھر ہنس کے کہنا جی میں نے 16 روپے میٹر والا کپڑا 48 روپے میٹر میں بیچ دیا۔ میں نے کہا واہ بھائی واہ، قرآن کی قیمت بڑی تھوڑی لگائی تو۔ ہائے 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 ہائے، اس کو شرم بھی نہیں آ رہی اس بات پر، احساس ہی کوئی نہیں کہ اس نے قرآن پڑھتے دیکھ کر اعتماد کیا، اور اس نے قرآن سے ہی اس کو دھوکہ دیا کہ پورے بازار میں 16 روپے گز ہے وہ کپڑا، وہ 48 روپے اس کو بیچ رہا ہے۔ اگر اپنے نبی کی بات سنو، آپ نے کہا سچا تاجر قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا۔ کیوں؟ کہ ہر موقع پہ جھوٹ بولا جا سکتا ہے، پروفٹ کمایا جا سکتا ہے، دھوکہ دیا جا سکتا ہے، فراڈ کیا جا سکتا ہے، اور اس سے بچتا ہے بچتا ہے بچتا ہے بچتا ہے، نہ اپنوں کو دھوکہ دیتا ہے نہ غیروں کو دھوکہ دیتا ہے۔ جب انگریز کا دور تھا تو وہ ایک دلی میں ایک جیب کترا تھا، جیب کاٹنے والا، تو وہ یہ سکھایا کرتا تھا لڑکوں کو، پھر ان کو بھیجتا تھا۔ تو اس کا ایک چیلا شام کو صرف 2 روپے لے کر آیا، 2 روپے لے کر۔ تو اس نے کہا بے وقوف، آج سارے دن کی کمائی 2 روپے؟ کہا استاد آج بہت بڑا مال مارا تھا، لیکن میں نے دیکھا تو وہ ایک گورا تھا، انگریز تھا، تو مجھے خیال آیا اگر قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو گلہ دے دیا کہ تیرے امتی نے میرے امتی کی جیب کاٹی تھی، تو میں اپنے نبی کو کیا جواب دوں گا؟ تو میں نے جا کر اس کو واپس کر دیا، ابھی اپنے کے کھسکا کے لایا ہوں 2 روپے۔ تو پچھلے زمانے کے تو چور بھی ایسے خوددار ہوتے تھے، اب تو نمازی ایسے غیرت کہاں پھینک کے آ گئے ہیں۔
माथे पे मेहराब होता है और धोखे में सबसे अव्वल होता है। तो हमारा इस्लाम सिर्फ इस मस्जिद की चार दीवारी में नहीं है, हमारा इस्लाम तो बारिश के कतरों की तरह फैला हुआ है। आसमान की बुलंदी है, आसमान की वसअत है, जैसे इससे ज्यादा हमारे दीन की वसअत है। तो आप किसी दफ्तर में हो या अपने कारोबार में हो, तो उसमें भी अल्लाह के नबी ने आपको तरीका बताया है। तो बाजार के अखलाक हैं मुस्कुराना नहीं, बाजार के अखलाक हैं सच बोलना, सही देना, सही तोलना, सही सौदे का ऐब बताना।